बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फैक्टिकल के मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन को अस्सलामु अलैकुम। कहा जाता है कि उस वक्त हर किसी ने ही अपनी सांस रोक ली और हर किसी को ही ये डर था कि न जाने ये शेर इस कुत्ते का क्या हाल करेगा। जॉन और उसके साथी किसी भी वाक़े से निमटने के लिए बिल्कुल तैयार थे। शेर ने इस कुत्ते को सूंघ लिया। आखिर इन दोनों जानवरों ने एक दूसरे की आंखों में आंखें डालकर देखना शुरू कर दिया, जैसे ये दोनों एक दूसरे को चेक कर रहे हों कि उन्हें एक दूसरे से ख़तरा है या नहीं। आखिर शेर ने अपने कीपर के हाथ से अपनी लीश छुड़ा ली और किसी को भी नहीं मालूम था कि अब ये शेर इस कुत्ते पर हमला करने वाला है या नहीं। इसके बाद क्या हुआ, इसको देखकर सब भी हैरान हो गए। नाज़रीन मोहतरम, आज की वीडियो में हम आपको उस एक पेट डॉग के बारे में बताएंगे जिसको शेर के पिंजरे में डाला गया। इस कहानी की इब्तिदा एक टरबाइन इंजीनियर जॉन रिंकी से होती है, जिसको एडवेंचर का बेहद शौक़ था। इस शौक़ ने इस शख्स को एक दिन बंजी जंपिंग के लिए पहुंचा दिया और जहां से बंजी जंप की जाती है उस जगह पर मौजूद एक ट्रैप डोर ख़राब हो गया और उससे जॉन रिंकी नीचे गिर पड़े। 55 फुट नीचे गिरने के बाद जॉन की दोनों टांगें टूट गईं और दीगर भी जिस्म पर बहुत चोटें आईं। 8 दिन कोमा में रहने के बाद जॉन को डॉक्टर्स ने बताया कि अब वो कभी भी चल नहीं सकेंगे। लेकिन 4 साल की सब्र आजमा रिहेबिलिटेशन के बाद जॉन ने डॉक्टर्स की राय के बरक्स चलना शुरू कर दिया। जॉन की टांगों में इन्फेक्शंस होने लगे और यूं जॉन की दोनों टांगें काट दी गईं। जॉन रिंकी ने मसनूई टांगों के ज़रिए एक बार फिर से चलना सीख लिया, लेकिन इस बार उनको एक नया मकसद मिला और वह मकसद था पालतू जानवरों को पालना। उन्हें अपने घर 2 बिग कैट्स लाईं, जिनमें से एक टाइगर का बच्चा और एक शेर का बच्चा था। चीते के बच्चे को टोनी नाम दिया गया और शेर के बच्चे को बॉन डिगर नाम दिया गया। इनमें से टोनी तो बिल्कुल सेहतमंद था, लेकिन बॉन डिगर को हड्डियों का एक मसला था, जिस वजह से उसकी हड्डियां आम शेरों से कमज़ोर थीं और यूं उसको सारी उम्र किसी इंसान की निगरानी में पाला जाना था। और खुशकिस्मती से बॉन डिगर को एक ऐसा शख्स मिल गया जो कि उसका दर्द समझता था। बॉन डिगर, टोनी और जॉन तीनों में बेहद दोस्ती हो गई। जॉन रिंकी ने अपने एक इंटरव्यू में बताया कि दोनों ही जानवर खूंखार हैं, लेकिन वो उनके साथ खेलना पसंद करते हैं और जब भी वो घर आते हैं तो ये बिल्कुल वैसे ही खुश होते हैं जैसे कोई पेट डॉग इंसान को वेलकम करता है। जॉन ने मज़ीद कहा कि टोनी ज़्यादा शरारती है और खेलते खेलते अक्सर मेरे साथ कुछ ज़्यादा ही ज़ोर आजमाई कर लेता है, और जब शेर ये बात महसूस करता है कि अब मजाक हद से पार जा रहा है तो वो इस चीते को डरा धमका कर पीछे कर देता है ताकि जॉन रिंकी को नुकसान न हो। अब जॉन के ये दोनों पेट्स इतने बड़े हो चुके हैं कि उनको घर में नहीं रखा जा सकता था। चनाचे जॉन ने खुद भी एक चिड़िया घर में मुलाजमत इख्तियार कर ली और इन दोनों जानवरों को भी चिड़िया घर के हवाले कर दिया। चिड़िया घर वालों ने बखुशी इन जानवरों को कबूल कर लिया। जॉन के ये दोस्त अब अलग अलग रहते थे और जॉन को इस बात की फ़िक्र थी कि बॉन डिगर को बिल्कुल अकेले नहीं रखना चाहिए। टाइगर तो चूँकि हेल्दी था इसलिए उसको बाकी टाइगर्स के साथ रख दिया गया, लेकिन शेर को बाकी शेरों के साथ नहीं रखा जा सकता था। अकेले रहने से कुछ अरसे में बॉन डिगर के रवैये में तब्दीली आना शुरू हो गई। उसने गुस्सा ज़्यादा करना शुरू कर दिया और गुस्से से अक्सर वो चिड़िया घर के पिंजरे की तारों को काटने की कोशिश करता। जॉन ने सोचा कि बॉन डिगर का कोई ना कोई जानवर दोस्त होना ज़रूरी है। जॉन को इस चिड़िया घर में मौजूद 4 कुत्तों के बारे में बताया गया कि उनकी तकरीबन हर जानवर के साथ ही बनती है। जॉन ने सोचा कि अगर वो इन कुत्तों को इस शेर के पिंजरे में लेकर जाएं तो हो सकता है कि ये कुत्ते भी शेर के दोस्त बन जाएं और यूं शेर का अकेलापन भी दूर हो सके और उसका मिजाज एक बार फिर से अच्छा हो जाए। आखिर जॉन को ये काम करने की इजाज़त मिल गई। इन कुत्तों में से एक कुत्ता, जिसका नाम माइलो था, ज़्यादा निडर था और इस ग्रुप का लीडर भी उसे ही इस काम के लिए चूज़ किया गया। कहा जाता है कि उस वक्त हर किसी ने ही अपनी सांस रोक ली और हर किसी को ही ये डर था कि न जाने ये शेर इस कुत्ते का क्या हाल करेगा। जॉन और उसके साथी किसी भी वाक़े से निमटने के लिए बिल्कुल तैयार थे। शेर ने इस कुत्ते को सूंघ लिया। आखिर इन दोनों जानवरों ने एक दूसरे की आंखों में आंखें डालकर देखना शुरू कर दिया, जैसे ये दोनों एक दूसरे को चेक कर रहे हों कि उन्हें एक दूसरे से ख़तरा है या नहीं। आखिर शेर ने अपने कीपर के हाथ से अपनी लीश छुड़ा ली और किसी को भी नहीं मालूम था कि अब ये शेर इस कुत्ते पर हमला करने वाला है या नहीं। इसके बाद क्या हुआ, इसको देखकर सब भी हैरान हो गए। शेर बजाय हमला करने के उस कुत्ते से दूसरी सिमत चला गया। आखिर इस शेर का तजस्सुस उसे इस कुत्ते के पास फिर से ले आया। जब शेर ने इस कुत्ते को सूंघा तो ये कुत्ता बिल्कुल वैसे ही दुम हिलाने लगा जैसे ये दोनों आपस में दोस्त हों। कुत्ता इधर उधर उछलने लगा, जिसे माहिरीन खेलने का साइन कहते हैं। शेर ने भी इस कुत्ते के साथ कुछ ईजी होने के सिग्नल्स दिए
اور جب دونوں آپس میں قریب ہونے کے باوجود نارمل ہو گئے اور کتے نے شیر کا منہ چاٹا تو اس وقت تمام لوگوں بالخصوص جان کو یقین آیا کہ اس کا پلان کامیاب ہو گیا ہے۔ اس کے بعد سے آج تک بون ڈگر اور ان چاروں کتوں کے درمیان بے حد دوستی ہو چکی ہے، اور یہ شیر ہر وقت ان کے ساتھ ایسے رہتا ہے جیسے یہ کتے اسی کی نسل سے ہوں۔ ان کتوں کے بارے میں بھی ماہرین کہتے ہیں کہ ان نے جتنی ہمت کا مظاہرہ کیا یقیناً وہ زبردست ہے، کیونکہ اگرچہ یہ شیر ابھی چھوٹا ہے لیکن پھر بھی ایک ہی جھٹکے میں ان کو مار سکتا ہے۔ ان کتوں کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ ان کو اپنے قد کے بارے میں اندازہ نہیں ہوتا اور اسی وجہ سے یہ باقی جانوروں سے ڈرتے نہیں ہیں، اور پھر یہ شیر بھی اکیلا رہ کر تنگ آ چکا تھا اور کسی کے ساتھ کھیلنے کے لیے کسی کا ساتھ چاہتا تھا، اور پھر سب سے بڑھ کر یہ کہ اس کتے کو جان نے پنجرے میں لایا، جس وجہ سے بھی اس شیر نے اس بات پر یقین کر لیا کہ نہ تو اس کو اس کتے سے کوئی خطرہ ہے اور نہ ہی یہ اس کا شکار ہے۔ خیر، ان دونوں جانوروں کی دوستی دیکھنے کے لیے لوگ امریکی ریاست اوکلاہوما کے GW ایگزوٹک اینیمل پارک میں خصوصی طور پر تشریف لاتے ہیں۔ ناظرین محترم، ایک دور تھا کہ شیر کو سب سے خطرناک جانور کا درجہ دیا جاتا تھا، لیکن وقت کے ساتھ ساتھ سوشل اینیمل یعنی بنی نوع انسان ان بے زبان جانوروں پر کیے جانے والے ظلم کی وجہ سے اب سب سے خطرناک جانور سمجھا جاتا ہے۔ اگرچہ یہ بات بڑی ہی کڑوی ہے، لیکن یہ ایک تلخ حقیقت ہے کہ انسان کے ان جانوروں پر مظالم کی وجہ سے آج وہ جانور جسے جنگل کا بادشاہ کہا جاتا تھا اس دنیا سے ختم ہوتا جا رہا ہے۔ جب انسان کی شکار کی ہوس ختم نہ ہوئی تو انسان نے سرکسوں میں شیروں کو لا کھڑا کر دیا۔ 2015 میں جوپیٹر نام کے اس شیر کو سرکس میں رکھنے کے لیے پالا گیا۔ اگرچہ کئی ایک لوگ اس سرکس میں اس شیر کے دکھائے جانے والے کرتب دیکھ کر محظوظ تو ہوتے تھے، لیکن اس شیر کے ساتھ روا رکھا جانے والا برا سلوک کسی کو بھی سامنے نظر نہیں آتا تھا۔ سرکس والے ان شیروں کی وجہ سے پیسے تو کماتے تھے، لیکن نہ تو وہ ان شیروں کو اچھا اور پیٹ بھر کے کھانا دیتے تھے اور نہ ہی ان کی اچھی دیکھ بھال کرتے تھے۔ کچھ ایسی قسم پرسی کے حالات سے جوپیٹر بھی دوچار تھا، جس وجہ سے دن بدن جوپیٹر کمزوری اور نکاہت کے آخری درجے تک پہنچ چکا تھا۔ کئی بیماریوں سے لاچار اس شیر کو ڈنڈے کے زور پر سرکس میں نچایا جاتا تو اس کی ہڈیاں اس کی چمڑی سے واضح طور پر دیکھی جا سکتی تھیں۔ اس شیر کے ان حالات کے بارے میں جب اینیمل ریسکیو سینٹر چلانے والی اس لڑکی اینا کو پتہ چلا تو اس نے اس شیر کو ان سرکس والوں سے خرید کر ایک چڑیا گھر میں تو منتقل کروا دیا، لیکن چڑیا گھر میں بھی اس شیر کے ساتھ اچھا سلوک روا نہیں رکھا گیا اور اس بوڑھے جنگلی بادشاہ کی صحت بہتری کی جانب جانے کے بجائے مزید ابتری کی طرف جاتی چلی گئی۔ اینا اس بار جب اس سے ملنے چڑیا گھر میں آئی تو اس کو اندازہ ہو چکا تھا کہ نکاہت کے آخری درجے تک پہنچے اس شیر کی اگر زندگی بچانا ممکن ہے تو اسے ہی سامنے آنا ہوگا۔ اینا جوپیٹر کو اپنے گھر لے آئی جہاں جنگل کے دیگر جانور بھی انسانی ظلم کے بعد انسانی رحمدلی کے زیر سایہ زیر علاج تھے۔ اینا جوپیٹر کو اس حالت میں دیکھتی تو اس کو بے حد دکھ ہوتا۔ اینا نے اس کی دن رات ایک کر کے دیکھ بھال کی، لیکن ایک بڑا مسئلہ ابھی سر اٹھا رہا تھا، اور وہ یہ کہ یہ شیر انڈر ویٹ ہو چکا تھا۔ جوان شیر تقریباً 210 کلو کے ہوتے ہیں، جبکہ جوپیٹر کا وزن صرف اور صرف 90 کلو رہ چکا تھا۔ اینا نے نا امیدی کا دامن ہاتھ سے چھوڑ کر اس شیر کی اپنے بچوں کی طرح پرورش جاری رکھی۔ ادھر جوپیٹر بھی اینا کی آمد پر ایسے برتاؤ کرتا جیسے وہ بھی اینا کو اپنی ماں سمجھ چکا ہے اور اس کے دل پر موجود انسانی ظلم کا غبار کچھ حد تک دھل چکا ہے۔ ان دونوں کے درمیان موجود محبت دیکھ کر ہر کوئی حیران تھا۔ یہ شیر اب اتنا تندرست اور توانا ہو چکا تھا کہ ایک ہی وار میں اینا کو ختم کر سکتا تھا، لیکن جب بھی اینا اس کے پنجرے کے سامنے آتی تو یہ شیر اپنی پچھلی ٹانگوں پر کھڑا ہو کر اینا کو گلے لگانے کی کوشش کرتا۔ اس سین کو دیکھ کر کوئی بھی شخص اس بات کو بآسانی بتا سکتا ہے کہ کس قدر یہ شیر اینا کا شکر گزار ہے، اور اس کو پتہ ہے کہ اس عورت نے کیسے اس کو موت کے منہ سے نکال لایا ہے۔ ابھی جوپیٹر اینا کی دیکھ بھال میں اچھی زندگی گزار ہی رہا تھا کہ ایک اور مسئلہ کھڑا ہو گیا۔ سرکس والوں کی عادت ہوتی ہے کہ وہ اپنے روزی کے ذریعے یعنی ان جانوروں کو کسی بھی صورت کسی کے ہاتھ نہیں جانے دیتے، اور ان کی ہر ممکن کوشش ہوتی ہے کہ وہ اپنے جانور کو واپس لیں، اور اگر جوپیٹر ایک بار پھر سے ان سرکس والوں کے ہتھے چڑھ گیا تو فیکٹیکل کے ذی شعور ناظرین اندازہ کر ہی سکتے ہیں کہ اس کا کیا حال کیا جائے گا۔